बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज लीगल लीगल्स। बात करेंगे सरकार बनाम मुबैना ज़हीर गैंग के मुकदमे से मुतल्लिक एक सिंध हाई कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग चल रही थी। आज से 2 दिन कबल जुमे वाले रोज़ मैंने आप लोगों को बताया था, जब हमारी बात हुई थी पीटीए के लॉयर से, और जीन कुरैशी साहब ने भी इस चीज़ को कन्फर्म किया था कि कोर्ट के अंदर जो समाअत हुई थी उसके अंदर अदालत ने काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी का इजहार किया था पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी के ऊपर भी, और उन लोगों के खिलाफ भी जिन लोगों के खिलाफ मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी की तरफ से एक दावा दायर किया गया था कि वो तज़हीक अमेज़ जो है वो मवाद शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। और बार बार जब अदालत ने 1 अगस्त को रोक दिया था तो उसके बावजूद वो दोबारा भी इस तरह की हरकतें कर रहे हैं जिसमें तज़हीक अमेज़ किस्म का मवाद शेयर किया जा रहा है उन लोगों के खिलाफ मुद्दई मुकदमा के और उनके ख़ानदान के और उनकी बच्ची के खिलाफ इस तरह की चीज़ों को वायरल किया जा रहा है और सोशल मीडिया पर मुसलसल बात की जा रही है। अली अकबर सहतो साहब जो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन के लॉयर थे, उनकी तरफ से बताया गया कि हम ऑलरेडी एक कंप्लायंस रिपोर्ट जमा करवा चुके हैं और वो रिपोर्ट आप लोगों के सामने मैं उसका जिक्र कर चुका हूं। बाकी तमाम दोस्तों ने भी उसके ऊपर वीडियो की थी कि वो रिपोर्ट महज जो पहले वाला सारा एक्शन हुआ था जिसके अंदर 97 यूआरएल्स को ब्लॉक करने वाली बात थी, कुछ बच्ची के इंटरव्यूज थे और कुछ और चीजें थी, उनको ब्लॉक कर दिया गया था। लेकिन इन यूट्यूबर्स के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया था जिन लोगों ने इस तरह की हरकत की थी। लेकिन अदालत ने कहा कि वन टाइम जो आप लोगों ने सोल्यूशन निकाला है ये काफी नहीं होगा। सबसे पहले तो अदालत ने पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को यह हुक्म दिया है कि जब हमने 1 अगस्त का एक दफा ऑर्डर पास कर दिया है तो बार बार हम ऑर्डर नहीं देंगे, बार बार हम आप लोगों को नए अहकामात नहीं देंगे। आपने उसी ऑर्डर को लेकर चलना है और बगैर हमारे नए ऑर्डर का इंतजार किए हुए आपने मुसलसल कार्रवाइयां जारी रखनी है। आपने इन लोगों के हर कंटेंट पे ऊपर नजर रखनी है और आपने इन लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी एक्शन लेना है, कानूनी कार्रवाई करनी है जिससे इन लोगों को रोका जा सके। और जो लोग अदालत के ऑर्डर्स का, अदालत के अहकामात का एहतराम नहीं करते, अदालती फैसलों का एहतराम नहीं करते, उन लोगों को सबक सिखाना है कि अदालती फैसला आप तमाम लोगों पर इसकी पासदारी करना आप लोगों के लिए पाबंदी है, क्योंकि रियासत पाकिस्तान के अंदर आपकी अदालतें जो हैं उनके अहकामात की पाबंदी करना हर शहरी का फर्ज होता है। उसके बाद अदालत ने इस चीज के ऊपर भी जोर दिया कि ये जो आप रिपोर्ट्स लेकर आए हैं और ये जो रिपोर्ट के अंदर आप लोग हमें ये बता रहे हैं कि जो पहले से आपने एक्शन लिया है और वो पहले जो जिस तरह आपने कहा था तो वो एक्शन काफी है, तो उससे अदालत ने सेटिस्फेक्शन का इजहार नहीं किया, बल्कि अदालत ने कहा कि हमें इससे ऊपर मजीद कार्रवाइयां चाहिए। हमें बाकायदा तौर पर आप असिस्ट करें कि आप क्या क्या कार्रवाई कर सकते हैं और क्या क्या कार्रवाई आप कर रहे हैं, और हर तरह की कार्रवाई करने के बाद हमारे पास आकर पेश हो। सबसे बड़ी जो इसके अंदर पेशरफ्त हुई है, सूबा सिंध के चीफ सेक्रेटरी को और वजारत दाखिला के जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है, पूरे पाकिस्तान की जो वजारत दाखिला है, उसको इसके अंदर पार्टी बना दिया गया है। 9 नंबर पर वजारत दाखिला को रखा गया है और 10वें नंबर पर सूबे के चीफ सेक्रेटरी को पार्टी बनाकर तलब कर लिया गया है, उनको बुला लिया गया है और मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी को उनके वकील के जरिए ये कह दिया गया है कि आप लोग एक अमेंडेड जो पार्टीज के नाम है इन लोगों को पार्टीज के अंदर शामिल करके हफ्ते के अंदर अंदर हमारे सामने जमा करवा दें, और 6 तारीख को 6 अक्टूबर को वजारत दाखिला और जो आपका सूबे का चीफ सेक्रेटरी है सिंध का, वो लोग भी पेश होकर रिपोर्ट देंगे कि जब भी इस मामले को, चूंकि ये जो मामला पाकिस्तान के अंदर इस वक्त चल रहा है, चाइल्ड मैरिजेस के हवाले से बहुत सारे हम सुबह शाम वाकयात सुन रहे हैं और एक मुकदमा जो टेस्ट केस बन चुका है चाइल्ड मैरिजेस के हवाले से, और उसके ऊपर अदालत ने यह भी इजहार किया है कि यह बहुत सेंसिटिव, बहुत ही हसास मामला है। इस मामले की हसासियत को समझा जाए और ऐसे मामलात को हसास समझा जाए। जब भी कोई इस तरह का केस होता है, जब भी कोई बाप अपनी बेटी के लिए इस तरह से अदालतों का दरवाजा खटखटाता है, तो इस तरह के मुकदमे को हसास समझा जाए, इसकी सेंसिटिविटी को समझा जाए और उसकी सेंसिटिविटी को, हसासियत को समझते हुए तमाम इदारे मुतहर्रिक हों, तमाम इदारे अपनी अपनी कार्रवाई करें और इन सारी चीजों का ख्याल रखते हुए ही किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचें। इसके लिए अदालत ने वजारत दाखिला और सूबा सिंध के चीफ सेक्रेटरी को इसके अंदर शामिल करने का हुक्म दिया है और बाज़ाब्ता तौर पर उनको 9 और 10 नंबर पर, इससे पहले 8 लोग रिस्पोंडेंट्स थे, 8 लोग डिफेंडेंट्स थे, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि 9 और 10 नंबर पर पाकिस्तान के वजीर दाखिला, वजारत दाखिला जो पाकिस्तान की है, उसको उसके सेक्रेटरी के जरिए और सूबा सिंध के चीफ सेक्रेटरी को सूबा सिंध के बिहाफ पर इस मुकदमे के अंदर पार्टी बनाया जाए, नामजद किया जाए और उनसे भी रिपोर्ट तलब कर रहे हैं कि वो लोग हमें बताएं कि इस तरह के सेंसिटिव इश्यूज के लिए वो लोग क्या कर सकते हैं। उसके अलावा अदालत ने बार बार इस चीज के ऊपर जोर दिया है
کہ ہمارے احکامات کی روشنی میں جو کاروائی ہو سکتی ہے، جن جن لوگوں نے ہمارے فیصلہ جات کو، جس نے ہمارے 1 اگست کے اس فیصلے کو جس کے اندر ہم نے روک دیا تھا، ان یوٹیوبرز کو، ان لوگوں کو جن لوگوں نے یہ حرکتیں کی ہیں، ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی ہمیں اپنی ٹیبل پر چاہیے. اور یہ رپورٹ ہمیں 6 اکتوبر تک، بڑی مختصر سی ڈیٹ دی ہے کورٹ نے، بہت لمبی ڈیٹ نہیں دی، اس سے قبل اس کے اندر تھوڑی لمبی ڈیٹس ہوتی نہیں ہیں، لیکن اس دفعہ عدالت نے 16 تاریخ سے 6 اکتوبر تک صرف 20 دن کا وقت دیا ہے، تاکہ 20 دن کے اندر تمام ادارے اپنی کاروائیاں مکمل کر کے، اپنی تمام تر رپورٹس کو مکمل کر کے عدالت کے سامنے پیش ہوں اور عدالت کے سامنے حاضری لگا کر بتائیں کہ ہم نے یہ کاروائی کی ہے. اس کے علاوہ مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کو، جس طرح تقریباً ہم نے آپ کو ساری چیزیں بتائی تھیں، ایگزیکٹلی اس طرح ہوا ہے کہ جتنے جو مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کو جتنی زیادہ شکایات ہیں، جو ان کی فیملی، ان کے بچی، ان کے اپنے خلاف جو کنٹینٹ بنایا گیا ہے، جو ان کی تضحیق کی گئی ہے، جتنا بھی تضحیق آمیز قسم کا مواد ہے، اس تمام مواد کو فوری طور پر لے کر جو فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، جو پاکستان کا ادارہ ہے FIA، جو سائبر کرائم کی کاروائیاں کرتا ہے، اس سے رجوع کر لیا جائے. اور ان کو بھی حکم دیا ہے کہ ایز پر لا، اسٹرکٹلی ایز پر لا کا سختی سے قانون کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے فوری طور پر کاروائی شروع کر دی جائے. جن لوگوں کے خلاف بھی مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کی طرف سے درخواست دی جائے گی، ان کے خلاف سخت سے سخت کاروائی عمل میں لائی جائے. اس کے علاوہ 6 اکتوبر کو صوبہ سندھ کے اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل اور اس کے علاوہ پاکستان کے بہاف پر، فیڈریشن کے بہاف پر ڈپٹی اٹارنی جنرل کو بھی طلب کیا گیا ہے، اور ان کو طلب کر کے یہ کہا گیا ہے کہ جو احکامات ہم نے دیے ہیں، جو ہم نے آرڈرز جاری کیے ہیں، جو 1 اگست کا خاص کر آرڈر ہے، اس کی روشنی میں اپنی رپورٹ فائل کریں اور 6 اکتوبر کو ہمارے سامنے ساری کاروائی رکھیں کہ اب تک آپ لوگوں نے کیا کاروائی کی ہے اور آگے آپ لوگ کیا کیا کاروائی کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ عدالت نے جب پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو، PTA کے جو لائر علی اکبر سیتو صاحب جو پیش ہوئے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے بیاف پر، ان کو یہ بھی احکامات جاری کیے ہیں کہ جب بھی اس طرح کا واقعہ، جب بھی اس طرح کی چیز آپ کے سامنے آتی ہے، ایک سینسٹیو کیس آپ کے سامنے آتا ہے اور اس کے اوپر ایک کانٹینٹ آپ کے سامنے آتا ہے، خاص کر اس مقدمے کے حوالے سے جب بھی لوگ وائلیشن کرتے ہیں، اور جو ہم نے ایک آرڈر جاری کیا ہوا ہے 1 اگست کو، جس کے اندر ہم نے لوگوں کو روک دیا ہے، اس آرڈر کی نظر میں، اس آرڈر کی روشنی میں کاروائی شروع کر دیں. ہمارا انتظار نہ کریں، کبھی بھی اس چیز کا انتظار نہ کریں کہ کوئی مدعی مقدمہ اٹھے گا اور ایک شکایت فائل کرے گا. کسی کی شکایت آنے سے پہلے ایسے لوگوں کے خلاف کاروائی کریں. اور عدالت نے بڑے واضح احکامات دیے ہیں کہ صرف لنکس بلاک کرنے سے، صرف ان ویڈیوز کو ڈاؤن کرنے سے، صرف ان چیزوں کو روکنے سے جو سامنے آپ کے نظر آ رہی ہیں، صرف ان چیزوں کو روکنے سے معاملہ حل نہیں ہوگا. اس سے آگے جا کر ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیں. جن لوگوں کا یہ مٹیریل ہے، جن لوگوں کا یہ کانٹینٹ ہے، ان لوگوں کے خلاف کاروائی کریں. جس طرح ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ علی اکبر سیتو صاحب نے یہ کنفرم کیا تھا کہ عدالت کے اندر، کمرہ عدالت میں جب سماعت ہو رہی تھی، تو عدالت نے چینلز کا بھی ذکر کیا تھا کہ ان لوگوں کے خلاف سخت کاروائی کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کے چینلز کے جو ہیں ان کو جب تک بلاک نہیں کیا جاتا، جب تک کام روکا نہیں جاتا ان کا، تب تک یہ لوگ اپنی اس حرکت سے باز نہیں آئیں گے. تو اس چیز کا اشارہ انہوں نے دے دیا ہے. اب پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے کورٹ میں بال ہے کہ وہ لوگ کس طرح سے عدالتی احکامات کو بجا لاتے ہیں، عدالتی احکامات کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک بہت اچھی جو لائن ہے اس فیصلے کی، جس کو میں بہت اچھی لائن اس لیے کہوں گا کہ اس کے اندر عدالت نے یہ واضح کر دیا ہے کہ جتنا بھی معاملہ ہے، جو بھی ہم نے پہلے سے آرڈر جاری کیے ہوئے ہیں، جو ہم نے لوگوں کو روکا ہوا ہے اس طرح کی فردر بات کرنے سے، وہ آرڈر ختم نہیں ہوا. اس آرڈر کو جاری رکھا جائے گا جب تک یہ پروسیڈنگز چل رہی ہیں. ہم پھر بتا رہے ہیں کہ ان لوگوں کو باز رہنا پڑے گا جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اس طرح کی تضحیک آمیز قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، تضحیک آمیز قسم کا مواد شیئر کر رہے ہیں، ان لوگوں کو باز رہنا پڑے گا. اور وہ اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی اس قسم کی حرکت نہ کریں جو عدالتی فیصلے کے خلاف جائے اور عدالت کو اس کے اوپر ایکشن لینا پڑے، جو کہ آلریڈی کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگز جا چکی ہیں. اس کے علاوہ جتنے کنٹیمپٹ کے اندر لوگ تھے، جو توہین عدالت کے اندر لوگ تھے، اس میں چونکہ ایک کراچی کے یوٹیوبر صحافی پیش ہو چکے ہیں، باقی لوگ پیش نہیں ہوئے، تو ان کے حوالے سے کچھ سیپریٹ آرڈرز آئیں گے، کچھ سیپریٹ قسم کی انسٹرکشنز آئیں گے، ڈائریکشنز آئیں گی کہ ان لوگوں کو کس طرح سے پیش کیا جائے گا. وہ جیسے ہی ہمارے سامنے ایسی انفارمیشن آتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اب تک جو آرڈر جاری کیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ سخت سے سخت ایکشن لینے کے لیے PTA کو
اور वजारत दाखिला और चीफ सेक्रेटरी को भी तलब किया गया है। वजारत दाखिला के बिहाफ पर उनके सेक्रेटरी इंटीरियर पेश होंगे और चीफ सेक्रेटरी साहब सूबा सिंध के बिहाफ पर पेश होंगे। उसके अलावा डिप्टी अटॉर्नी जनरल और असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब जो है वो इनको रिप्रेजेंट करेंगे अदालत के अंदर। और अगली तारीख, अगली समाअत होगी 6 अक्टूबर को। फर्दर जो भी डेवलपमेंट होगी आपके सामने जरूर रखेंगे। तब तक मुझे इजाजत दीजिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।